अस्सलाम वालेकुम। आज से हम एक नया कोर्स शुरू करते हैं, अरबिया बैन यदैह। तो इसका आगाज़ हम लोग बिस्मिल्लाह से करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ जब हम पहला पेज खोलेंगे तो फिर आपको दिखता है, यहाँ पहले पेज पे लिखा हुआ अल-वहदतुल ऊला, पहला चैप्टर अत-तहिय्यतु वत-तारुफ, इंट्रोडक्शन। अल-हिवारुल अव्वल, पहला सबक उन्जुर वस्तमे वइद। उन्जुर का मतलब देखिए, वस्तमे का मतलब सुनिए और वइद का मतलब रिपीट करिए। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। इस्मी खालिद, मेरा नाम खालिद है। इसमें इस्म अरबिक में कहते हैं नाम को, और ये जो आपको याद नज़र आ रहा है ये मेरे के लिए यूज़ हो रहा है। इस्मी खालिद, मेरा नाम खालिद है। अरबिक में है नहीं होता, इसलिए इसमें है नहीं आ रहा। मैं इस्मु का, मैंने आपको इसमें खालिद में इस्म के मुतालिक नाम का बता चुका हूँ, लेकिन माँ इस्मु का क्या मतलब? माँ का मतलब क्या, इस्मु का मतलब नाम, का मतलब तुम्हारा नाम क्या है। अब यहाँ आपको इससे अगला जो जुमला दिखता है उसमें लिखा होता है इस्मी खलील, मेरा नाम खलील है। जैसे कि मैंने आपको इसमें खालिद के मुतालिक ये बता चुका हूँ, वैसे ही यहाँ नीचे भी सारा कुछ वही हो रहा है, बस नाम का डिफरेंस है। कैफ़ हालुका, कैफ़ा का मतलब क्या हाल है तुम्हारा। जैसे कि हमने माँ इस्मु का में का मतलब का जो है वो समझ लिया है, वैसे कैफ़ हालुका में भी यही आ रहा है वापस। अब बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह, बिखैर का मतलब मैं ठीक हूँ, वल्हम्दुलिल्लाह का मतलब अल्लाह का शुक्र है। वकैफ़ हालुका अंता, और तुम्हारा हाल कैसा है। बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। तो वापस एक दफ़ा इसे समझ ले, क्योंकि मैंने आपको इसका बताया नहीं है। बिखैर का मतलब मैं ठीक हूँ, वल्हम्दुलिल्लाह का मतलब अल्लाह का शुक्र है। वकैफ़ हालुका अंता, और जैसे कि हमने कैफ़ हालुका, यहाँ इसमें वा आ रहा है, वा का मतलब और तुम्हारा हाल कैसा है। अंता का मतलब तुम्हारा, तुम्हारा। और अब इससे अगले वाले में बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। अब इससे अगला भी हम कर लेते हैं। अल-हिवारुल अव्वल उन्जुर वस्तमे वइद, ये लेडीज़ के लिए है। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। इस्मी खौला, मैं इस्मु की, यहाँ आपको इस्मी का मैंने आपको खालिद में बता दिया है। इस्मी खौला, मेरा नाम खौला है। मैं इस्मु की, यहाँ आपको जो मैंने ये बताया है इस्मी खालिद, मैं इस्मु का, इसमें आपको इस्मी खौला, मैं इस्मु की नज़र आता है। तो आपको ये बात बता दूँ कि औरत के लिए ऐसे वैसे मामलात में ज़ेर आती है। इस्मी खदीजा, मेरा नाम खदीजा है। कैफ़ हालुकी, तुम्हारा हाल कैसा है। कैफ़ा का मतलब हम जान चुके हैं कि क्या, हालुकी तुम्हारा हाल। बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। वकैफ़ हालुकी अंती, और तुम्हारा हाल कैसा है। बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। यहाँ आपको एक्सरसाइज दी जाती है, इसमें उन्जुर वस्तमे वइद, कैफ़ हालुका, तुम्हारा हाल कैसा है। यहाँ कैफ़ हालुका का मतलब है तुम्हारा हाल कैसा है, और इसके नीचे ही आपको दिखता है कैफ़ हालुकी। औरत के लिए कैफ़ हालुका, मर्द के लिए कैफ़ हालुका आएगा, और औरत के लिए कैफ़ हालुकी आएगा। और यहाँ आपको दिखता है उसके बाद वाला अंता,
انتا کا مطلب ہے انتی کا مطلب ہے کہ کسی عورت کی طرف اشارہ کیا جائے، اور انتا کا مطلب ہے کسی مرد کی طرف اشارہ کیا جائے۔ ما اسم کا تمہارا نام کیا ہے؟ ما اسم کی تمہارا نام کیا ہے؟ ما اسم کا ایک مرد کے لیے یوز ہوتا ہے اور ما اسم کی ایک لیڈی کے لیے یوز ہوتا ہے۔ تو آج ہم نے ایک چیپٹر مکمل۔ السلام علیکم دوستوں، میرا نام ہے اردو اور آج ہم ایک نئے سبق کو پڑھیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ من این انت؟ آپ کہاں سے؟ انا من پاکستان، میں پاکستان سے۔ هل انت پاکستانی؟ کیا آپ پاکستان سے ہیں؟ نعم انا پاکستانی، ہاں میں پاکستان سے ہوں۔ وما جنسیتک؟ اور آپ کہاں سے ہیں؟ انا ترکی، میں ترکی سے ہوں۔ انا من ترکی، میں ترکی میں رہتا ہوں۔ اہلا و سہلا۔ اب ہم اس کی ترجمے کو تھوڑے بہتر طریقے سے سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ من کا مطلب سے، این مطلب کہاں، انتا مطلب آپ۔ من این انتا؟ آپ کہاں سے ہیں؟ انا من پاکستان، میں پاکستان سے ہوں۔ انا مطلب میں، انا مطلب میں، من مطلب سے، پاکستان مطلب پاکستان، میں پاکستان سے ہوں۔ انتا پاکستانی؟ کیا آپ پاکستانی ہیں؟ ہل کا مطلب کیا، انتا مطلب آپ، پاکستانی کا مطلب پاکستانی ہے۔ نام انا پاکستانی، جی میں پاکستان سے ہوں۔ نام کا مطلب ہاں، انا مطلب میں، پاکستانی کا مطلب پاکستان سے ہوں۔ وما جنسیتک؟ اور آپ کہاں سے ہیں؟ انا ترکیہ، میں ترکی سے ہوں۔ انا من ترکی، انا کا مطلب میں، ترکیہ مطلب ترکی سے ہوں۔ انا من ترکی، میں ترکی میں رہتا ہوں۔ اہلا و سہلا۔ اللہ حافظ دوستوں، پھر ملیں گے۔ اللہ۔ السلام علیکم فرینڈس، میرا نام ہے الو اور آج ہم ایک سبق کو پڑھنے والے ہیں۔ میرا مطلب ہمارا تیسرا دن اور تیسرا سبق، الحوار الثالث۔ الحوار الثالث کا مطلب ہوتا ہے تیسرا سبق۔ انظر واستمع وعد۔ انظر کا مطلب دیکھیے، واستمع کا مطلب آپ سنیے، اور وعد کا مطلب آپ رپیٹ کریے۔ احمد، السلام علیکم۔ اب احمد کہتا ہے السلام علیکم۔ السلام علیکم کا مطلب آپ پر سلامتی ہو۔ وعلیکم السلام، اور آپ پہ بھی سلامتی ہو۔ ھذا اخی وہو مدرس، یہ میرے بھائی ہیں اور یہ ٹیچر ہیں۔ اہلا و سہلا، اب بدر یہ اہلا و سہلا بولتا ہے، ویلکم۔ ھذا صدیقی وہو مہندس، یہ میرے دوست ہیں اور یہ مہندس ہیں۔ اہلا و سہلا، مع السلامہ، بائے بائے، مع السلامہ، بائے بائے۔ السلام علیکم اور وعلیکم السلام کا مطلب تو آپ سب ہی جانتے ہوں گے۔ ھذا اخی وہو مہندس کا مطلب کہ یہ میرے بھائی ہیں اور یہ ٹیچر ہیں۔ اہلا و سہلا، ویلکم۔ ھذا صدیقی وہو مہندس، یہ میرے دوست ہیں اور یہ مہندس ہیں، انجینئر۔ اہلا و سہلا، ویلکم، مع السلامہ، مع السلامہ۔ اوکے